नाज़रीन, चंद लगड़बगों ने लाहौर के एक निजी होटल में एक मकबूल जमात से अलग होने वाले साबिक हुकूमती अरकान को मिलाकर एक नई तांगा पार्टी की बुनियाद रखी तो सियासत के मौसमी तीतरो बटेर समेत मीडिया की बेरौनक खबरों में गोया जान आ गई। सारे मौसमी सियासतदान और सहाफियों को बोलने का मौका मिल गया और सब बोलते गए, लेकिन अफसोस इस पर हुआ कि आज तक कोई भी सहाफी सच न बोल सका और सब गन्ने चूसने तक ही महदूद रहे। तांगा पार्टियों का क़याम सिर्फ आज नहीं हो रहा, इससे कबल भी ये सिलसिला निहायत चालाकी से चलता रहा है। ये इन घटिया सियासतदानों का जाती मगर खतरनाक खेल है, जिसके मोहरे तो उनके होते हैं लेकिन हारने वाले अवाम करार पाते हैं। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि तांगा पार्टी कायम करने वाला कौन है और ये पार्टी क्यों बनाई है। सियासतदानों का एक मखसूस मगर खौफनाक सियासी खेल कौन सा है जो अवाम का गला घूंट कर सब कुछ तबाह कर रहा है, और इसके अलावा आपको बताएंगे कि अब तक किस किस तरह तांगा पार्टियों का क़याम अमल में लाया गया। लेकिन ये सब जानने से कबल आप लोगों से गुजारिश है कि खोजी टीवी के फेसबुक पेज को फॉलो कर लें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नीज़ हमारी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें। नाजरीन, इस्तेहकाम और अदम इस्तेहकाम वाली सियासी चाल चलने वाले सियासतदान बखूबी जानते हैं कि इस खित्ते में अदम इस्तेहकाम की तारीख तकसीम से भी पुरानी है। यही वजह है कि ये सियासतदान तांगा पार्टियों जैसी नई इजादात करके अवाम की आंखों में धूल झोंकते हैं। नई सियासी इजादात का ये सिलसिला अंग्रेज के सुनहरी और इंसाफ पसंद दौर से भी तकरीबन पहले का है, जब कई सियासी बोनों को बड़ी गद्दियों से नवाजा जाता था और इनको लोगों के खिलाफ इस्तेमाल किया जाता था। जब जब मुल्क या कोई खित्ता इस्तेहकाम की जानिब गामजन हुआ है, तब इस तरह के लोगों को गैर इस्तेहकामी सियासी जमातों का ख्याल आता रहा है। तकसीम के चंद बरस के बाद 1951 में जब मुल्क के दोनों हिस्सों में किसी हद तक इस्तेहकाम की सूरत हाल पैदा हुई तो कुछ सियासी बोनों को सूबाई इंतखाबात का ख्याल आया। इस जमाने में पड़ोस में जहां पहले आम इंतखाबात का इनेकाद किया जा रहा था, यहां पंजाब में सूबाई सतह पर इंतखाबात का इनेकाद किया गया, जिसमें कम्युनिस्ट नजरियात के हामिल मिर्जा मोहम्मद इब्राहिम फातेह करार पाए। चंद रोज बाद सरकार की कड़ी निगरानी में जब दोबारा गिनती हुई तो ये नशिस्त तीसरे नंबर पर आने वाले उम्मीदवार अहमद सईद करमानी के हवाले कर दी गई। पंजाब के बाद सूबा सरहद के इंतखाबात दिसंबर 1951 में हुए तो वहां भी वजीर आला खान अब्दुल कयूम खान की सियासी इंजीनियरिंग ने काम कर दिखाया। नतीजा वही था जो क़याम वतन के एक हफ्ते बाद डॉक्टर खान साहब के मुंतखब हुकूमत पर शब खून मारने के बाद निकला। मर्द आहन खान अब्दुल कयूम खान सुरखरू ठहरे और अप्रैल 1953 तक सूबा सरहद में वजारत आला की कुर्सी पर बराजमान रहे। दोस्तों, सूबा सरहद में सियासी जमातें सिर्फ नाम की हद तक महदूद हैं। ज्यादातर सियासी रहनुमा और कारकुनान जेल में रहे हैं और किसी को काम करने की आज़ादी नहीं थी। सूबे की सबसे बड़ी जमात खुदाई खिदमतगारों पर पाबंदी थी और जो कोई कयूम खान के खिलाफ जा रहा था इस पर भी सख्ती की जा रही थी। आपको तारीख के इन हवालाजात को सुनकर हालिया सियासी मंजरनामे में काफी हद तक मुमासलत भी नजर आएगी, क्योंकि ये सब पहली बार नहीं हो रहा। ये पौने बोने सियासतदान इस अमल के आदी हो चुके हैं। ये अवामी मैंडेट के हामी किरदारों को साइडलाइन करने का तजर्बा रखते हैं और फिर बगैर अवामी मैंडेट के आला ओहदेदारों पर फायज रहने का फन तो इनको बखूबी आता है। नाज़रीन, पंजाब और सरहद के बाद सिंध में इंतखाबात के लिए 1.5 बरस तक गवर्नर राज नाफिज रहा। मई 1953 में हालात मतलूबा नताइज के लिए साजगार हुए तो इंतखाबात कराए गए और 111 नशिस्तों में से 78 पर मुस्लिम लीग फातेह ठहरी। फातेह ठहराने के लिए लोगों को नजरबंद किया गया, जेलों में डाला गया, पाबंदियां लगाई गई और हर वो हरबा इस्तेमाल किया गया था जो आज तक इस्तेमाल हो रहा है। सूबाई इंतखाबात की सीरीज में मशरकी पाकिस्तान यानी बंगाल की बारी मार्च 1954 में आई। 309 के ऐवान में हुक्मरान मुस्लिम लीग को शिकस्त फाश हुई और सिर्फ 10 सीटें उनके हिस्से में आई थी। यूनाइटेड फ्रंट ने 223 नशिस्तें हासिल की और बड़े बड़े बुर्ज उलट दिए। मौलवी फजलुल हक की सरबराही में ये इत्तेहाद की हुकूमत सिर्फ 2 माह कायम रह सकी और गैर सियासी पस मंजर रखने वाले गवर्नर जनरल गुलाम मोहम्मद ने गद्दारी के इल्जामात लगाकर सिकंदर मिर्जा को गवर्नर मशरकी पाकिस्तान बनाकर गवर्नर राज लगा दिया। सिकंदर मिर्जा ने मुल्की इस्तेहकाम की खातिर कौम की खिदमत कैसे की, सभी कुछ तारीख का हिस्सा है और हमें मालूम है, इसलिए इसका तज़किरा अभी मकसूद नहीं है। 1955 में कायम होने वाली दस्तूर साज असम्बली के अरकान को सूबाई असम्बलियों के अरकान ने मुंतखब किया था। मशरकी पाकिस्तान में यूनाइटेड फ्रंट की कामयाबी ने कानून साज असम्बली में कुछ भरम कायम रखा, वरना 80 अरकान पर मुश्तमिल कानून साज असम्बली भी यक तरफा हो जाती। इसके बाद इस्तेहकाम और इस्तेहकामी पार्टियों की बारी आई।
ایوب خان اور فاطمہ جناح کے درمیان صدارتی انتخابات میں مقابلہ ہوا۔ اس وقت چونکہ ملک بھر میں 1 یونٹ اسکیم نافذ تھی تو 80,000 اراکین میں سے مشرقی اور مغربی پاکستان کو برابری کی بنیاد پر انتخابات کا موقع ملا۔ ملک کے دونوں حصوں سے 40,000 بنیادی جمہوریتوں کے اراکین نے 2 جنوری 1965 کو صدارتی انتخابات میں اپنا ووٹ کاسٹ کیا۔ ملک کی محب وطن حکومتی و انتظامی مشینری نے فاطمہ جناح کے مقابلے میں ایوب خان کو صدر منتخب کرنے کے لیے بنیادی جمہوریتوں کے نمائندے بآسانی مینج کر لیے تاکہ ملکی سطح پر استحکام برقرار رہ سکے۔ دوستو، آج کے استحکام تک پہنچتے پہنچتے کتنا وقت لگا اور قوم نے کیا کچھ برداشت کیا وہ آپ کے سامنے ہے۔ اس کے بعد مشرقی پاکستان سے علیحدگی سے قبل ہونے والے انتخابات پاکستان کی تاریخ میں پہلا مرحلہ تھا جب وفاق میں کسی حکومت کو براہ راست عوام منتخب کرتی۔ اس سے پچھلے 23 برس میں آدھا عرصہ تو جنرل ایوب کی حکمرانی رہی اور باقی ماندہ وقت میں بالواسطہ طریقے سے قانون ساز اسمبلی کے اراکین منتخب ہوتے رہے۔ جون 1969 میں نوابزادہ نصر اللہ خان نے نور الامین اور اصغر خان کے ساتھ مل کر ڈھاکہ میں پاکستان جمہوری پارٹی کی بنیاد رکھی۔ پیر آف پگاڑا نے انتخابات کے بعد عوامی لیگ میں شمولیت اختیار کی لیکن بعد میں ان سے بھی الگ ہو گئے۔ ناظرین، بنگالیوں سے ہم الگ ہوئے تو 1973 کا آئین بنایا گیا۔ ذوالفقار علی بھٹو نے قبل از وقت اسمبلیاں توڑ کر انتخابات کا اعلان کیا۔ انتخابات کے نتائج آئے تو پیپلز پارٹی 155 جبکہ پاکستان قومی اتحاد کے حصے میں 36 نشستیں آئیں۔ ذوالفقار علی بھٹو کے خلاف 9 جماعتی پاکستان قومی اتحاد نے دھاندلی کے الزامات لگا کر تحریک چلائی مگر جمہور کی خاطر جمہوریت نہ آ سکی۔ اس کے بعد تحریک بحالی جمہوریت چلی۔ اس تحریک نے 1984 کے صدارتی ریفرنڈم اور 1985 کے غیر جماعتی بنیادوں پر ہونے والے انتخابات کا بائیکاٹ کیا جس کی قیمت ایک عرصہ تک اتحاد میں شامل جماعتوں کو چکانا پڑی۔ 1988 میں جب پیپلز پارٹی نے حکومت قائم کی تو ان کا مقابلہ کرنے کے لیے اسلامی جمہوری اتحاد بنایا گیا۔ ویسے اسلامی جمہوری اتحاد نے پنجاب میں خاصی بہتر کارکردگی دکھائی۔ یہی وجہ ہے کہ نواز شریف پہلی بار وزارت اعلیٰ کی کرسی پر براجمان ہوئے۔ یہ جو کہا جاتا ہے کہ نواز شریف سیاستدان ہیں اور اپنے بلبوتے پر آئے ہیں، انہیں کم از کم تاریخ کی اوراق کی گردانی ضرور کر لینی چاہیے۔ اکتوبر 1999 میں جب مارشل لا لگایا گیا تو پھر سے کنگز پارٹی کی ضرورت پڑی۔ اس طرح مسلم لیگ کاف وجود میں آئی۔ 2007 میں مشرف کو راستے سے ہٹانے کے لیے عدلیہ بحالی تحریک کی چھتری تلے سبھی محمود و ایاز ایک ہو گئے۔ چیف جسٹس افتخار چودھری منصف اعلیٰ کی کرسی پر دوبارہ براجمان ہوئے تو نواز شریف کالا کوٹ پہن کر ان کے روبرو موجود تھے۔ اس کے بعد 2013 کے انتخابات ہوئے۔ نواز شریف 2/3 اکثریت لیے تیسری بار وزیر اعظم بن گئے مگر دھاندلی کے خلاف احتجاج کرنے والے عمران خان کے سبب استحکام کی کوئی صورت بن نہیں سکی۔ ہم خیال عدلیہ نے نواز شریف کو رخصت کیا تو عمران خان انصاف کی تحریک لیے عوامی منگوں کی ترجمانی کرنے کے لیے نکل آئے۔ اپریل 2022 میں عمران خان سے خوف زدہ نکھٹو سیاستدانوں نے ان کو ہٹا کر اقتدار سنبھالا تاکہ معاملات ان کے اپنے مفاد میں ٹھیک ہوں۔ لیکن ناظرین، قومی، سیاسی اور معاشی سمیت معاشرتی منظرنامے پر استحکام تو دور کی بات ہے، آج تک حالات اس قدر خراب ہے کہ IMF یا دوست ممالک چند کروڑ یا ارب ڈالرز کی یقین دہانی نہ کرائیں تو سالمیت پر سوال اٹھتے ہیں اور ملک تباہی کی جانب چل پڑتا ہے۔ گزشتہ 7-8 دہائیوں کی تاریخ میں قیوم خان کی مسلم لیگ قیوم، اصغر خان کی تحریک استقلال اور مسلم لیگ جنیجہ سمیت کتنی ہی سیاسی گروہ بندیاں سیاسی منظرنامے پر نمودار ہوئیں اور غائب ہو گئیں۔ جہاں معاشی عدم مساوات ہے، ناانصافی پر مبنی نظام عدل ہے اور جاگیرداری اور سرمایہ کاری کے لیے قائم کیا گیا سیاسی ڈھانچہ ہے جس میں عوامی اور انسانی حقوق ڈھونڈنے سے نہیں ملتے، وہاں ملکی استحکام کی خاطر پالا گیا بکھیڑا عدم استحکام میں اضافہ تو کر سکتا ہے مگر کسی پرانے مسئلے کا نیا حل نہیں ہوگا، کیونکہ یہ ان سیاستدانوں کا ذاتی کھیل ہے اور یہ طویل عرصے تک کھیلتے آ رہے ہیں۔ ان کو کسی کے مفاد سے کوئی غرض نہیں، جب تک ان کو کوئی ہاتھ نہیں لگاتا تب تک سب کچھ اچھا رہا ہے، لیکن جو ہی کسی نے اس مقدس گائے کو روکنا چاہا تو ملک تباہ ہو جائے گا۔ اب جو تانگا پارٹی بنی ہے وہ بھی اسی سلسلے کی کڑی ہے، یہ بھی صرف کھیل کھیل رہے ہیں۔ تانگا پارٹی کا ناکام استحکام پارٹی رکھنے سے ملک میں استحکام نہیں آتا، بلکہ استحکام عملی اقدامات اور قوم و ملک کے ساتھ وفاداری نبھانے سے آتا ہے۔ اور آخر میں ہمیشہ کی طرح اللہ سے دعا ہے کہ اے میرے پروردگار، ہمارے ملک کو نیک، سچے اور ایماندار حکمران عطا فرما اور ہمیں اس مہنگائی کی چکی سے آزاد فرما۔ آمین ثم آمین۔ پاکستان زندہ باد۔